आगाह अपनी बात से कोई बशर नहीं, सामा 100 बरस का है पल की खबर नहीं। ये बात इतनी बड़ी हकीकत है जिसको हम अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगियों में भुला बैठे हैं, और हर रोज़ रिमाइंडर की सूरत में किसी ना किसी के इंतकाल की खबर आती है। हम कुछ देर अफसोस करते हैं लेकिन आगे बढ़ जाते हैं। हालांकि इसके बाद हमें अपनी ज़िंदगी में सुधार लाना चाहिए, अगली मंजिल और आखिरी मंजिल के लिए तैयारी करनी चाहिए। आज की वीडियो में हम बहुत से ऐसे लोगों की बात करेंगे जो आनन फानन इस दुनिया से चले गए, जो बड़े खुश खुरम अंदाज में घरों से निकले। उनकी फैमिली साथ मौजूद थी, उन्होंने क्या क्या सोचा होगा, क्या क्या कुछ कहा होगा, उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन बिलाखिर वो में चले गए, यही उनका आखिरी वक्त था। चाहे शबाना लियाकत हों जो अपने बच्चों और शौहर के साथ सैर व तफरी के लिए गई थी, चाहे फहद इस्लाम, मशाल और 3 साला नन्ना अब्दुल हादी हो जो कि सैर व तफरी के लिए गए थे, और चाहे नौजवान एंकर पर्सन उसामा खान शेरवानी हो। आज हम इन तमाम लोगों के बारे में बात करेंगे और इनके साथ क्या हुआ इसके मुतालिक भी बात करेंगे। अब शबाना लियाकत जो कि बाबू सर टॉप वाले सानहे की ही जद में आ गई, खैबर टीवी में जॉब करती थी, इस्लामाबाद से इनका ताल्लुक़ था। अब इनकी गाड़ी मिल गई है, गाड़ी जिस हालत में मिली है वो देखकर आपकी रूह कांप जाएगी। बल्कि वो गाड़ी क्या, और बाकी जो गाड़ियां मिली हैं, जिस तरह से बाकियात मिली हैं लोगों की, वो दिल दहला देने के लिए काफ़ी है कि किस तरह जब कुदरत जोश में आती है, जब पहाड़ों के दरियाओं पर तुग़यानी आती है, लैंड स्लाइडिंग होती है, क्लाउड बर्स्ट होते हैं, तो क्या सूरत हाल सामने आती है। बहुत ही भयानक सूरत हाल है। अब शबाना लियाकत की गाड़ी मिली है, जो मकामी लोग हैं वो बताते हैं कि गाड़ी में 5 अफराद सवार थे। अब एक लम्हे के लिए आप अंदाज़ा लगाइए और वो वक्त सोचिए कि जब वो इस्लामाबाद से निकल कर आगे गए होंगे, नॉर्दर्न एरियाज़ की तरफ बढ़े होंगे, कितने खुश खुरम होंगे। माँ अपने बच्चों से खुशगपियाँ कर रही होंगी, बच्चे सोच रहे होंगे कि हम उस मकाम पर जाएंगे, वहाँ जाएंगे, तस्वीर बनाएंगे, बाकी घर वालों से, कज़न से भी बात कर रहे होंगे, एक्साइटेड होंगे। कुछ लोग जलन का शिकार हो गए होंगे कि ये जा रहे हैं, हम क्यों नहीं जा रहे, हमें छुट्टियाँ क्यों नहीं मिल रही। और ड्राइविंग सीट पर शबाना के शौहर मौजूद होंगे, बातें हो रही होंगी, गुफ्तगू हो रही होगी, साजो सामान मौजूद होगा गाड़ी में, होटल की बुकिंग हो चुकी होगी, ये प्लान होगा कि लंच कहाँ करना है, डिनर कहाँ करना है, कितने रोज़ रुकना है, फिर वापस कब आना है। कैसा खुशगवार माहौल होगा। सोचा भी नहीं होगा कि चंद मिनटों के अंदर उनकी ज़िंदगी पलट जाएगी और ज़िंदगी ही बाकी नहीं रहेगी। एक सैलाबी रैला आता है और अपने साथ बहा के ना जाने कितने लोगों को ले जाता है। एनडीएम में कुछ और कहती है, तादाद कुछ और बताई जाती है, आदाद और शुमार कुछ और हैं, लेकिन ऐसा लगता नहीं कि जो कुछ बताया जा रहा है वो दुरुस्त हो। अब शबाना की पहचान कैसे हुई, उनकी फैमिली की पहचान कैसे हुई। उनका एक बैग मिला, पर्स मिला, बटुआ मिला, आप जो कह लें, उसमें आईडी कार्ड मौजूद थे। और शबाना के बारे में उनकी जो साथ काम करने वाली खातून थी, डॉक्टर हैं वो, जो 21 साल से प्रोग्राम क्या करती थी, वो अब बहुत तकलीफ़ में थी जब वो सब बता रही थी कि आखिरी प्रोग्राम जब हमने साथ किया तो उसके आखिर में शबाना ने कहा था कि मौसम बड़ा ख़राब है, आप लोग ऐसे इलाकों में जाते हुए एहतियात करें। और ये नहीं पता था कि वो ख़ुद इसी मौसम की जद में आएंगी और बच नहीं पाएंगी। वो कई मरतबा आप दीदा हुई, और हम दूसरों को तो एहतियात का कह देते हैं, लेकिन शायद हमारी अपनी कोताही कहीं ना कहीं होती है। उसके बाद फहद इस्लाम जो हैं, उनका ख़ानदान इस वक्त बहुत गमज़दा है। ये वो ख़ानदान है जिन्होंने लोगों की बड़ी खिदमत की, लोधरा से ताल्लुक़ रखने वाला ख़ानदान, जिन्होंने अस्पताल भी बनाया, फलाही कामों में बढ़ चढ़ कर हिस्सा लिया करते थे। इलाके के लोग बड़े गमज़दा हैं, ये बड़ी नेक फैमिली थी। उनके साथ क्या हुआ, वो भी अपनी पूरी फैमिली के साथ निकले, गाड़ी में मौजूद थे, बच्चे हैं, खुशो खुरम हैं, जा रहे हैं, तफरी करनी है, हमें सैर करनी है। और इस्लामाबाद के रहने वाले तो चले जाते हैं कि चंद घंटों का ही सफ़र है, और उन्हें भी नहीं मालूम था कि क्या होगा। वहाँ ऐनी शाहिदीन बताते हैं कि ऐसी चीखों पुकार मची थी सयाहों की, और लोग अपने आप को बचाने की कोशिश कर रहे थे, चिल्ला रहे थे, कुछ की मदद हमने की, कुछ हमारे सामने ही बेबसी की तस्वीर बने, वो पानी में बह गए। क्या कहा जा सकता है, ज़िंदगी बड़ी ही बेसबात है, हमें अभी भी सबक हासिल करना चाहिए। कल से एक खबर है जिस पर मैं बात ही नहीं कर सकी, मुझे समझ ही नहीं आ रहा इस पर क्या लिखा जाए, क्या कहा जाए, क्या बोला जाए। उसामा खान शेरवानी, एक बहुत ही नौजवान हंसता खेलता शख्स जो इस दुनिया से अचानक चला गया। कुछ घंटे पहले उनकी एक पोस्ट मेरी नज़रों से गुजरती है जिसमें वो कह रहे हैं कि लाहौर रहें तो गर्मी लगती है,
مری آ جائیں تو سردی لگتی ہے، بندہ جائے تو کتنے جائے۔ ان کو نہیں پتا تھا کہ وہ اپنے آخری سفر پر ہی چلے جائیں گے۔ ان کے دوستوں کے ساتھ ان کی ایک دن پہلے کی تصاویر ہیں، پھر وہ پوسٹ لگایا کرتے تھے، اس طرح کی پوسٹ ہوتی تھی جو آپ کی توجہ حاصل کر لیتی تھی۔ اس نوجوان سے میری کبھی بات نہیں ہو سکی، کبھی کوئی ملاقات نہیں رہی، لیکن فیس بک پر یہ میرے ساتھ ایڈ تھے، اور جب اگلے روز میں نے دیکھا کہ بہت سے لوگوں نے ان کے جانے کی خبر دی ہے تو میں ششدر رہ گئی۔ اتنا شوق تھا کہ میں ابھی تک اس شوق سے باہر نہیں آئی، اور مجھے نہیں سمجھ آ رہا کہ کیا بات کروں، کیسے بات کروں، کیا کہوں۔ جواں سال شخص جو سیر و تفریح سے واپس آتا ہے اور سڈن ہارٹ اٹیک کے بعد وہ اس دنیا سے چلا جاتا ہے، اب نوجوان ہے اور صحت مند نوجوان ہے، کوئی بیماری بھی نہیں ہے، تو یہ ہے زندگی کی حقیقت، یہ ہے زندگی کی بے ثباتی جس کی طرف ہم دیکھتے نہیں ہیں۔ اور بہت سی پچھلے کچھ عرصے میں ہمارے سامنے مثالیں آئی ہیں، مجھے وہ ٹرینر اور استاد بھی نہیں بھولتے جو اپنے وائٹ بورڈ پر کچھ لکھ رہے ہیں، پلٹتے ہیں، کچھ سیکنڈ نہیں لگتے، وہ زمین پر بیٹھتے ہیں، ان کا سر زمین پر ہوتا ہے اور پتہ چلتا ہے کہ وہ اس دنیا سے چلے گئے۔ پہلے ہم دیکھتے تھے کہ کوئی ناگہانی آفت آ گئی، کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا، کوئی ایسی چیز آ گئی جس میں جوان لوگوں کے جانے کا پتہ چلتا تھا، لیکن اب تو یہ کارڈیک اریسٹ، ہارٹ اٹیک ننھے ننھے بچوں میں ایسا ہو رہا ہے، اتنی تیزی سے ہو رہا ہے، اور روزانہ ہمارے سامنے ریمائنڈرز آتے ہیں لیکن ہم بھول جاتے ہیں جو ہماری اصل منزل ہے، جو ہمارا اصل سفر ہم اس دنیا میں کر رہے ہیں نا، یہ سفر ہے، اس کے بعد جہاں ہمیں جانا ہے اس کی تو ہم تیاری ہی نہیں کرتے ہیں۔ ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم چاہتے ہیں کہ ہم ترقی کر لیں، ہم آگے بڑھ جائیں، ہم بہت کامیاب ہو جائیں، ہمارے پاس بہت دولت آ جائے، ہم دوسروں سے بہت بہتر ہو جائیں، اور کیا کرتے ہیں؟ ہم دوسروں کو دیکھنے میں اپنا وقت ضائع کرتے ہیں، دوسروں میں ہم خرابیاں بھی تلاش کر رہے ہوتے ہیں، دوسروں کی ترقی دیکھ کے جلن اور حسد کا شکار بھی ہو رہے ہوتے ہیں۔ حالانکہ انسان کو اس دنیا میں بھیجنے کا مقصد یہ ہے کہ وہ ایک دوسرے کے دکھ تکلیف میں ساتھ آئے، اپنے آپ کی پہچان کرے، اپنے اس مقصد کو پہچانے جس کے تحت آپ کو اس دنیا میں بھیجا گیا ہے، اور اس کے بعد آگے کی تیاری کرے، جو آپ کی منزل ہے، جو آپ کی ہمیشہ رہنے والی زندگی ہے، جہاں پر آپ سے سوال جواب ہوں گے۔ تو میری یہی ریکویسٹ ہے، ہم سب کو اللہ تعالیٰ ہدایت کے راستے پر رکھے، ایمان پر ہمارا خاتمہ کرے، ہمیں آسان اور ہم ایسے اعمال کر سکیں، اس کی توفیق اللہ تعالیٰ ہمیں دے جو اگلی منزل کے لیے آسانی ثابت ہوں۔ تو جب ہم اس دنیا سے چلے جائیں اور قبر میں ہوں، ہمارا حساب کتاب کرنے کے لیے ہمارے پاس فرشتے آئیں، تو ہم ان کو جواب دینے کے قابل ہوں۔ یہ روزانہ کی بنیاد پر ہم ریمائنڈر دیکھنے کے باوجود بھی بھول جاتے ہیں، یہ ہمیں ہر لمحے یاد رکھنا چاہیے، موت کو یاد کرنا چاہیے، اگلی منزل کی تیاری کرنی چاہیے۔ اور نہیں معلوم، میں آج کسی ناگہانی آفت پر بات نہیں کر رہی، میں حکومت نے کیا کیا اس پر بات نہیں کر رہی، کسی کے ساتھ کیا ہو گیا، کوئی کیسے چلا گیا اس پر بات نہیں کر رہی، انسان کی زندگی کی حقیقت پر بات کر رہی ہوں۔ اور یہ میں روزانہ سوچتی ہوں، بہت سے اور لوگ ہیں جو سوچتے ہیں، کچھ نہیں سوچتے، سوچنا چاہیے، کیونکہ اصل زندگی تو وہی ہے۔ یہ تو بس تھوڑی دیر کے لیے ہم آئے ہیں، جیسے آپ کسی بس ٹرین میں موجود ہیں، سفر کر رہے ہوتے ہیں، اپنی منزل آتی ہے تو وہاں اترتے ہیں اور پھر اپنے گھروں کو چلے جاتے ہیں۔ گھر ہمارا وہ ہے، رب تعالیٰ کے پاس جانا ہے سب کو لوٹ کے۔ تو عبادات کے معاملے میں تو آپ رب تعالیٰ سے معافی مانگ لیں گے یا کہہ دیں گے، اللہ تعالیٰ بڑا رحیم اور کریم ہے، لیکن انسانوں سے جو آپ کے معاملات ہیں اس پر بھی بڑی گہری نظر رکھنی ہوگی کہ کسی کی حق تلفی نہ ہو، اور آگے کی تیاری رکھیں، اور اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں کریں۔ جو لوگ اس دنیا سے چلے گئے ان کے لیے بہت دعائیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان کی بھی اگلی منزلیں آسان کریں۔ کچھ پتہ نہیں کون سا لمحہ ہمارا آخری لمحہ ثابت ہو، اس لیے میں بار بار کہہ رہی ہوں آگے کی تیاری کرنا چاہیے، اور اللہ تعالیٰ سے رحم مانگنا چاہیے، کرم مانگنا چاہیے۔ اگلی ویڈیو میں بشرط زندگی ملاقات ہوگی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔